में ना रहें तो उनको रखना है। और ये मैं पहले अर्ज कर दूँ कि अगर किसी के पास 150 अशार की वो गज़ल है तो मेहरबानी करके 145 अशार हमें बाद में सुना दें। देखें मेरी बात नहीं, कोई कितना बड़ा बंदा हो, कितना बड़ा शायर हो, किसी आपको तकरीर के जो डिसिप्लिन है उसका ख्याल रखें, उससे बड़ा कोई बात नहीं। अगर आप उसका ख्याल नहीं रखते, आप जितने बड़े हीरो हैं, इसका मतलब है आप हमारी इज्जत नहीं कर रहे, आप हमारे मेहमानों की इज्जत नहीं कर रहे। लिहाजा आपको सब यहाँ आप जो भी बुलाएं, आप कोशिश करें कि जो हमारे मेहमान हैं उनको ज़्यादा वक्त दें, खासतौर पर साहिब जश्न को। हमें पता है यहाँ पर बड़े बड़े शुरा लोग, एकदम महबूब जफर साहब बैठे हैं या खालिद ख्वाजा हैं, कोई भी काम नहीं है, लेकिन ये आज की शाम सिर्फ हमें जश्न मकसूद वफा ही रखना, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये बात आपको भी और उनको भी समझ आ गई होगी जिनसे हम बात करें। और अगर आपको ये लगे ना कि कोई मेरे से नाराज हो जाएगा तो आप फिक्र ना करें कि आपसे पहले भी कोई इरादी नहीं होगी। बहुत अच्छे है, बहुत अच्छे है। मैं एक दफ़ा आपका शुक्रगुजार हूँ, बल्कि मैं बात लंबी कर चुका हूँ, इसलिए अगर मेरा नाम आपने शायरों में लिखा हुआ है तो मेरा वक्त भी आप उनको दें, ठीक है। बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। हज़रत गिरामी, ये थे मेरे और आपके अल्ताफ़ बुखारी साहब जो खुतबा इस्तक़बालिया दे रहे थे और मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा कर रहे थे। दोस्तों, अब महफिल का आगाज़ बाकायदा करते हैं तो हमेशा की तरह अल्लाह के बाबरकत नाम से हम आगाज़ करते हैं। तो उसके लिए कुरान फ़ात जो है वो निकला है जनाब सलमान जलाली साहब के लिए। मैं चाहूँगा कि वो आएँ और आयात रब्बे जलीला की तिलावत करके आपके दिलों को मसरूर करें। जनाब सलमान जलाली साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वसौफ युअतीका रब्बुका फतर्दा वलम यजिदका यतीमन फआवा ववजदका ضالًا फहदा ववजदका आइलन फअगना अम्मल यतीम फला तक़हर वअम्मा अस्साइल फला तनहर वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। ये थे हमारे शहर की जान जनाब सलमान जलाली साहब जिन्होंने कुरान पाक की तिलावत की। दोस्तों, 2-3 अशार में नात के पेश करूँगा और उसके बाद जो है हम अगले मरहले का आगाज़ करते हैं। टाइम को देखते हुए सिर्फ 3 अशार आपकी नज़र करता हूँ। मसूद भाई, एक नात है, उसके 2-3 अशार आपकी नज़र। रहबर हो रहनुमा मुस्तफा मुस्तफा सैयदी मुर्शदी या नबी या नबी सैयदुल अंबिया मुज्तबा मुज्तबा सैयदी मुर्शदी या नबी या नबी। मुझको अंबर से धोऊं अगर मैं ज़बान, इत्र से भी मुअत्तर होकर जिस्म जान, तेरी तारीफ के फिर भी लायक कहाँ।
سیدی مرشدی یا نبی یا نبی اور حسن کی ابتدا حسن کی انتہا آپ ہیں کعبۃ اللہ کے بدر الدجا کون ہوگا حسین یا نبی آپ سا سیدی مرشدی یا نبی یا نبی آپ کعبہ دل آپ قبلہ جان آپ ہی واقف راز درد طالب نظر رحمت ہے سارا جہاں سیدی مرشدی یا نبی یا نبی. بہت بہت شکریہ آپ کی سماعت کو. گرفتاران لیلہ ادب، معزز حاضرین والا تیمار اور صدر ذی وقار صاحب جشن، گلشن شہر ادب کی تنظیموں کو میں اس طرح دیکھتا ہوں کہ جیسے ہر پھول کی اپنی خوشبو ہوتی ہے، اپنی مہک ہوتی ہے، مگر جو کوئی بھی اس چمن میں قدم رکھتا ہے سبحان اللہ کہے بغیر نہیں رہ سکتا. اور انجمن تقدیس ادب ہو، IAS ہو، بزم ادب ہو، کاروان ادب ہو، بیٹھک ہو، دانشکدہ ہو، گہوارہ ادب ہو، یاران سخن ہو، ان کی اجتماعی خوشبو سے یہ چمنستان شہر ادب لے رہا. دوستو، محفل کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. الطاف بخاری صاحب نے اپنا خطبہ استقبالیہ بہت خوبصورت دیا. چند کلمات حسین میں جناب مقصود وفا کے لیے کہنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ سرزمین لائل پور، اور میں یہ دانستہ لفظ لائل پور استعمال کرتا ہوں کہ مجھے پتا ہے صاحب جشن اس لفظ سے محبت کرتے ہیں. سرزمین لائل پور ادبی لحاظ سے پاکستان کا ادبی لکھنؤ ہے کہ جہاں اللہ جل شانہ نے ایک الگ اور منفرد سی ادبی کہکشاں بنا دی. کس کس کا نام لو؟ استاد ریاض مجید، انجم سلیمی، سید عبدالستار مفتی، ان کے شاگرد ناز خیالوی، علی زریون، ضیاء حسین ضیاء، اور جو ذرہ جس جگہ ہے وہاں آفتاب ہے. مجھے عدیم ہاشمی صاحب اور بھی بہت سے نام ہیں جو میرے ذہن میں سب نہیں ہوں گے. مجھے بھی اس سرزمین سے ایک خاص قسم کی انسیت ہے کہ یہاں میرے والد محترم اور انجمن تقدیس ادب کے اور انجمن شعور ادب اور مجلس فکر و فن اس کے بانی چیئرمین، انہوں نے ایسی ادبی شمع روشن کی تھی کہ جس کی روشنی 4 داغ عالم میں پھیلی. اس روشنی کو پھیلانے میں سید عبدالستار مفتی صاحب کے شاگردان رشید نے بھی خوب کام کیا. پروفیسر اسحاق شاد ہو، بلال کیفی ہو، ناز خیالوی ہو، سلیمان برق ہو، ظہیر احمد ظہیر ہو، عبدالکریم قدسی ہو، خاکسار ہو، شوق انصاری ہو.